हमें सबसे ज़्यादा जिन चीज़ों का सामना था और जो डूएबल्स थे, जो ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर की डायरेक्शन थी, उसके मुताबिक जो एंटी स्मगलिंग हमारी ड्राइव थी, उसमें फ्यूल की स्मगलिंग थी, वीट की, शुगर की, और फिर अफ़गान ट्रेड में जो एक बड़ी स्मगलिंग हो रही थी वो, और सबसे बढ़कर जो डॉलर की स्मगलिंग थी, वो मैं समझता हूँ बड़ा चैलेंज। और टेररिज्म तो एक चैलेंज है ही है, जिसमें पिछले कुछ 8 महीनों से एक राइज़ देखने में आ रहा था और अब दोबारा से वो डिक्लाइन की तरफ जा रहा है। लेकिन ज़ाहिर है कि वो, मैं कहूँ कि सेटिस्फैक्ट्री है, तो वो कहना मुनासिब नहीं है, बिकॉज़ ये ज़रूर है कि हमारी कैपेसिटी बड़ी है, और जो ये टीटीपी वाले हैं इनकी जो कैपेसिटी है वो एज़ मैन पावर नहीं बढ़ी है, या वो कोई इतने दलेर लोग नहीं है। हमें उनका पता है कि वो मासूम औरतों को मारते हैं, बच्चों को मारते हैं, और लेकिन उनके पास जो गैजेट्स आए हैं, लेटेस्ट गैजेट्स जो नेटो की वापसी के बाद उनके हाथ लगे हैं, वो उनकी कैपेसिटी बढ़ा रहे हैं, जिसमें नाइट विजन गॉगल्स हैं, जिसमें नाइट स्कोप्स हैं, जिसमें थर्मल वेपनरी है। तो ज़ाहिर है हम उसके काउंटर में हमारी पुलिस फोर्स और हमारी मिलिट्री और पैरामिलिट्री फोर्सेस जो हैं वो उसका रिबटल दे रही हैं, और हमारी कैपेसिटी मौजूद है कि हम इनको इंशाल्लाह शिकस्त फाश देंगे। ठीक है। अच्छा सरफराज बुगटी साहब, ये भी बताइए कि ये जो ऑब्वियसली जो एंटी स्मगलिंग ड्राइव जिसका आप जिक्र कर रहे हैं भरपूर अंदाज में जा रही है, हमें नज़र भी आ रहा है, लेकिन हम हमेशा ये बात करते हैं कि माजी में या इतने हुकूमतें आईं, इतनी हुकूमतें गईं, इस पर काम क्यों नहीं हुआ, और हमेशा कहीं ना कहीं ऐसे लोगों को मुख्तलिफ इदारों के अंदर रशीदबाद हासिल होती है, तो जो मुलव्विस अफराद हैं उनके खिलाफ क्या कार्रवाई हो रही है? देखिए, ये बात तो आपकी दुरुस्त है कि ज़रूर हमारे लोग मुलविस थे तो इतनी बड़ी स्मगलिंग हुई है। अब जो लोग पैरामिलिट्री जा रहे हैं, मिलिट्री की तो चेक पोस्ट नहीं थी, पैरामिलिट्री से थी, उनका अपना एक अकाउंटेबिलिटी का निज़ाम है, वो बज़ाहिर हमें नज़र नहीं आ रहा होता, लेकिन उनकी अकाउंटेबिलिटी विद इन ऑर्गेनाइजेशन चल रही होती है, और बड़ी अच्छी अकाउंटेबिलिटी है। वो हमने 9 मई के हवाले से देख लिए। अब जहाँ तक हमारी बात है, तो मैं ज़्यादा माजी में, बिकॉज़ लिमिटेड टाइम है, लिमिटेड सा मैंडेट है, तो हम माजी में ज़्यादा घुसना नहीं चाहते थे। हम ये चाहते थे कि जो हम बैठे हुए हैं, जितने मुख्तसर अरसे के लिए बैठे हैं, व्हाट वी कैन डू फॉर पाकिस्तान, और हम इस जिससे हमारी इकॉनमी ब्लीड कर रही है, हम इसमें किस तरह मदद कर सकते हैं अपने मुल्क की और अपने इदारों की सिनर्जी लाकर। हमने एक छोटी सी काविश की है, और अल्लाह ने उस काविश में हमें किसी हद तक कामयाब किया, लेकिन अभी भी बहुत बड़ी बड़ी मछलियाँ हैं जो स्मगलिंग के करती हैं, और वो शिकंजे में आ जाएंगी इंशाल्लाह बहुत जल्दी। ठीक है, बट इसमें आप सही कह रहे हैं कि माजी में नहीं जाना चाहिए। अभी आप लोगों ने कोशिश की कि फ़िलहाल ये चीज़ें हो जाएं, लेकिन हमेशा आप केयर टेकर गवर्नमेंट के हवाले से तो कह सकते हैं कि आपके पॉलिटिकल स्टेक्स इन्वॉल्व नहीं हैं, लेकिन जो पॉलिटिकल हुकूमतें आती हैं उनके अपने और मसाइल होते हैं या उनकी अपनी कोई मजबूरियाँ होती हैं, तो ये सिर्फ और सिर्फ स्टॉप गैप अरेंजमेंट तो नहीं रह जाएगा। इसको लॉन्ग टर्म किस तरीके से आप समझते हैं कि जिसके समरात आ सकते हैं कि कल अगर कोई मुंतखब हुकूमत आती भी है तो वो भी इन्हीं चीज़ों पर लेके आगे बढ़े? देखिए, जो पॉलिटिकल स्टेक्स की बात करते हैं ना लोग, चाहे इंटरम हो चाहे जिस तरह की मर्जी हुकूमत हो, कहीं ना कहीं पॉलिटिकल स्टेक्स हर एक के होते हैं। हम भी इस पाकिस्तानी माशरे का हिस्सा हैं, और चाहे जो इंटरम में लोग आए हुए हैं वो कॉन्स्टिट्यूशन में एक ओथ लेकर आते हैं, और वही ओथ जो है वो जो इलेक्ट होके आते हैं वो भी वही ओथ लेते हैं। तो उस ओथ के तहत हमने बग़ैर किसी फेवर के, बग़ैर किसी फियर के काम करना होता है। अब हमने तो ये सोचा है कि जो पॉलिटिकल स्टेक्स है वो नेशनल स्टेक्स से ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है। हमारा पाकिस्तान इकनॉमिकली तबाह हो रहा था, हमारी इकॉनमी ब्लीड कर रही थी, अफ़गान ट्रेड के नाम पर एक इस तरह का धंधा चल रहा था जिसको टीवी पे बयान करें तो शायद आपका प्रोग्राम छोटा पड़ जाए। इसी तरह जो स्मगलिंग हो रही थी, वीट की स्मगलिंग, ऑयल की स्मगलिंग और शुगर की स्मगलिंग, एक अजीब, हमारे मुल्क से चीज़ जाती थी कहीं और रीपैक होके कहीं और एक्सपोर्ट हो जाती थी, और हमारी इंडस्ट्री जो थी वो बेचारी सफ़र कर रही थी। जो लोग सही काम कर रहे थे, लीगल काम कर रहे थे, वो बेचारे डिस्करेज हो रहे थे, और इलीगल काम जो कर रहे थे वो इनकरेज हो रहे थे, और उनको स्टेट पैटर्नेज, हम देखें मुकम्मल तौर पे सादी, अभी भी अगर मैं आज आपको कहूँ मुकम्मल तौर पे हर चीज़ रुक गई है तो ये बात गलत होगी, ठीक है, लेकिन आज कम से कम उनको कोई पैटर्नेज नहीं है, कोई गवर्नमेंट की पैटर्नेज नहीं है, कोई स्टेट की पैटर्नेज नहीं है, वो लोग छुप के कर रहे होंगे जो 2 नंबर काम कर रहे होंगे। ये अफ़गानिस्तान में इस चीज़ को किस तरीके से लिया जा रहा है जब हमारे यहाँ जो गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफ़गान बाशिंदे हैं उनको वापस हम भेज रहे हैं, इस पे कोई रिएक्शन उनका आया है? वो इसको किस तरीके से ले रहे हैं कि क्यों वापस भिजवाया जा रहा है?
دیکھیے مجھے تو یہ مناسب نہیں ہے کہ فارن افیئرس کے اس پہ میں کوئی کمنٹ کروں کہ وہ کیسے لے رہے ہیں، لیکن میں کیسے لے رہا ہوں دیٹ از مور امپورٹنٹ. مجھے اس سے فرق نہیں پڑتا کہ کون مجھ سے خوش ہوگا، کون مجھ سے ناراض ہوگا، کون مجھ سے مراد پاکستان سے. بالکل. اور پاکستان کے ہم اپنا گھر ٹھیک کرنا چاہتے ہیں. ہم اپنے گھر میں، دنیا میں کسی ملک میں ایسا نہیں ہوتا کہ بغیر کسی ٹریول ڈاکومنٹ کے کوئی جائے اور جدھر مرضی جائے اس کا کوئی پوچھنے والا کوئی نہیں ہو. یہ صرف ہمارا ملک کیوں اس طرح کا ہے کہ جس کا جو جی چاہتا ہے اندر آ جاتا ہے؟ ہم تو صرف انلیگل جو ایلینز ہیں وہ کسی بھی ملک سے ہوں. اب بد سے زیادہ تعداد ان کی افغانستان سے ہے. اب برازیل سے ہوتی تو ہم برازیل کا نام لیتے. اب کیونکہ تعداد ہی افغانستان سے ہے تو اس لیے افغانستان کا نام لیا جاتا ہے. تو ہم اپنے انلیگل ایلینز جو ہیں وہ کسی بھی ملک سے ہوں، ہم ان کو بھیج دیں گے، ریپیٹریٹ کر دیں گے ان کے ممالک میں. اور اس کے لیے ہم نے ایک پالیسی بنائی ہے اور اس پالیسی پہ عمل پیرا ہے. والنٹیئر ریٹرن جو ہو رہا ہے اس کو ہم انکریج کر رہے ہیں. اور اس کے بعد ہم مے بی فرام ڈے آفٹر ٹمورو اور فرسٹ اور آن دا سیکنڈ وی ول اسٹارٹ آور آپریشنز. ہم نے یہ آپ نے بڑی اچھی بات کی پہلے شروع میں کہ فورن افیئرس نہیں، لیکن اوبویسلی آپ داخلہ کے وزیر ہیں. تمام دنیا میں، تمام ممالک میں ہوتا یہی ہے کہ ملک کے اندرونی حالات کو پہلے دیکھا جاتا ہے، انٹیریئر معاملات کو دیکھا جاتا ہے، اس کے بعد پھر فورن پالیسی بنتی ہے. ہمارے ہاں کیونکہ انفارچونیٹلی چیزیں الٹی چلتی آئی ہیں کہ پہلے باہر کے معاملات دیکھتے ہیں اور بعد میں اپنی پالیسی بناتے ہیں. لیکن آپ سے اگر میں پوچھوں کہ کیونکہ اس پہ ان لوگوں کو باہر بھیجنے میں یا ان کو جانے کا کہنے میں بڑا کچھ لوگ جو تنقید کا پہلو نکالتے ہیں وہ ہیومینیٹیرین اینگل نکالتے ہیں. سو ذرا یہ بتائیے کہ کس طریقے سے یہ لوگ پاکستان کے اوپر بوجھ تھے، پاکستان کی معیشت کے اوپر دباؤ کس طریقے سے آ رہا تھا؟ دیکھیے سب سے پہلے تو جو لوگ تنقید کرتے ہیں میں ان سے یہ کہتا ہوں کہ یہی ہیومینیٹیرین گراؤنڈ پہ افغانستان کا بارڈر ایران کے ساتھ ہے، افغانستان کا بارڈر رشیا کے ساتھ ہے، سینٹرل ایشین سٹیٹس کے ساتھ ہے. تو وہاں پر کیوں نہیں یہ سارے لوگ چلے جاتے؟ یہ ہمارا ملک ہی کیوں؟ اور پھر دیکھیے ہماری اکانومی، ہمارے ہاسپٹلز اوور برڈن ہے، اوور لوڈڈ ہے، ہمارے اسکولز، ہمارا پورا سوشل فیبرک، اور پھر جو کرائم ریٹ ہے. دیکھیں ہم تو کسی ایسے نیشنل کو جو افغان نیشنل ہے، جو یہاں پر انویسٹ کرنا چاہتا ہے، جو شریف شہری بن کے رہنا چاہتا ہے، جو لیگل ٹریول کرنا چاہتا ہے، اس کو تو ہم انکریج کر رہے ہیں، اس کو تو ہم ڈسکریج نہیں کر رہے ہیں. لیکن جو انلیگل رہ رہا ہے، جس کے پاس کوئی ٹریول ڈاکومنٹ نہیں، کسی بھی ملک چاہے وہ کوئی بھی نیشن سٹیٹ ہو، وہ کہاں اجازت کرے گی کہ اس کے ملک میں کوئی انلیگل رہ رہا ہو اور اس کو پتہ ہی نہ ہو. اور پھر یہ جو UNHCR کے ساتھ رجسٹرڈ ہے، ان کے لیے بھی پوری دنیا میں میکنزم ہوتا ہے کہ بارڈر کے قریب ان کا ایک ویلیج بنتا ہے، وہاں ان کو فیسلٹیز دی جاتی ہیں اور وہاں پر وہ ان کیمپس میں رہائش پذیر ہوتے ہیں. لیکن میں حیران ہوں کہ ابھی ہمارے جو رجسٹرڈ مہاجرین بھائی ہیں، کوئی کراچی میں ہے، کوئی کشمیر میں ہے، کوئی گلگت میں ہے، کوئی کوئٹہ میں ہے، کوئی کہاں ہے. مطلب کہ اس ملک کو ہر ایک نے باپ کی جاگیر سمجھ کے جس طرح جی چاہ استعمال کیا. کیا ہمارا حق نہیں ہے کہ ہم اپنے بارڈر پروٹیکٹ کر لیں؟ کیا ہمارا حق نہیں ہے کہ ہم اپنے امیگریشن لاز کو، صرف لاز کو امپلیمنٹ کریں؟ کوئی نیا لا تو ہم بنا ہی نہیں رہے. جو لاز ہیں، ایگزسٹنگ لاز کو ہم امپلیمنٹ کرنے کی ایک کوشش کر رہے ہیں لمیٹڈ سے ٹائم میں، اور اللہ تعالیٰ اس میں ہمیں کامیابیاں دے رہا ہے. امید ہے کہ آگے بھی دے گا، اور آنے والے لوگوں کے لیے بھی ایک روڈ میپ تو ہوگا ایٹ لیسٹ.